आप लोगों की खिदमत में मैं एक छोटा सा अफ़साना यानी कि एक स्टोरी लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ तमाम हज़रात को ये स्टोरी अच्छा लगेगा तो हमारी मेहनत वसूल हो जाएगी। यहाँ पे ये स्टोरी जो है वो नाज़ नाम की एक लड़की है। नाज़ जो है एक बहुत प्यारी सी बच्ची है, पर उसे नॉवेल पढ़ने का बहुत शौक़ है और उनकी अम्मा इस वजह से परेशान है। आज नाज़ को देखने के लिए एक लड़के वाले, उनकी माँ और बहन आने वाले हैं नाज़ के घर में। और नाज़ जो है वो अपने कमरे में बिल्कुल सिमटी हुई बस नॉवेल की दुनिया में खोई हुई है। यहाँ पे उनकी जो अम्मा है वो परेशान है और भाभी सुबह से अपने काम में मसरूफ़ है। वो तमाम लवाज़मात तैयारी कर रही है किचन में बेचारी अकेले। और यहाँ बहू बहू करते हुए उनकी सास जो है वो किचन में आती है। हाँ अम्मा बोले। बहू क्या उन लोगों का फ़ोन आया है? तो बहू ने कहा हाँ अम्मा उन लोगों का फ़ोन आया, बस पहुंचने वाले हैं। तो सास ने कहा मेरे तो हाथ पाँव बेकाबू हो रहे हैं। अम्मा हौलते हुए बोली उफ़ अम्मा ऐसी भी क्या घबराहट है, अपनी नाज में क्या कमी है, माशाअल्लाह लाखों में एक है, बस थोड़ा सा लापरवाही तो है ना। बहू ने महारत से कबाब तलते हुए सास को तसल्ली दे दी। बस बेटी यही तो असली कमी है ना उसके अंदर, कहाँ वो इस वक्त है। अम्मा तो ठंडी सांस भरी, फिर ख्याल आने पर बेटी के बाबतें दरियाफ्त करने लगी। कमरे में लिपटी होगी, अपना पसंदीदा काम कर रही है, ये ना हो कि अपनी भाभी का हाथ बटाए। बेटा बताओ तो तुम अकेले कितना परेशान हो रहे हो। आप चलिए बैठिए अम्मा, परेशान ना होइए, अपने आप को संभाल लें। बहू ने बहुत प्यार से सास की तरफ मोहब्बत से बोला जीती रहो बेटा, खुशियाँ देखो हर तरफ तुझे खुशियाँ मिले। बेटा संभाल लो। अम्मा ने बिल्कुल घबरा कर फिर कहा। बहू ने बोला हाँ अम्मा आप परेशान ना हो। सास ने बहुत सारी दुआ अपनी बहू को देकर किचन से बाहर निकल गई। बहू भी सास की इस मोहब्बत में नम दीदा हो गई, उसकी आंखों से पानी आने लगे। वो अपने आँख को साफ करते हुए अपनी इकलौती ननंद की तरफ बढ़ गई। कमरे की हालत ज़ात नहायत अफसोसनाक थी। बेड की चादर आधी नीची लटक रही थी, आधी बेड पर थी। उसकी चप्पल एक बेड के पास था, दूसरा पता नहीं कहाँ मौजूद था। नाज तुम्हें ज़र्रा भी एहसास नहीं है अम्मा हम तुम्हारी वजह से कितना परेशान है, और तुम आराम से मुंह झाड़ भी नहीं पा रही हो, ना तो बाल झाड़े हो ना मुंह साफ किया। ये क्या हालत बना लिए हो, नॉवल से बस लुत्फ अंदोज हो रही हो। भाभी ने चादर उठाकर बेड पर रखते हुए मिलामती नज़रों में लिपटी हुई नाज को देखा। क्यों परेशान है अम्मा मेरी वजह से? मैं तो आज नाश्ते के बाद कमरे से बाहर भी नहीं आई हूँ। वाह अल्लाह भाभी, मेरा अहमद आखिर क्या करेगी इस नॉवेल के साथ? थोड़ा सा तो हम लोगों का भी ध्यान रखना। इस तरह से परेशान क्यों हो रही हो नॉवेल के पीछे? भाभी ये नॉवेल है तो बहुत ज़बरदस्त, वो बेथकान बोले जा रही है। बाय गॉड नाज बस करो, चुप हो जाओ, अपना हुलिया दुरुस्त कर लो, लोग पहुंचने ही वाले हैं। भाभी उसकी तोता मार जक होकर बोली ओके ओके आप अपना टेम्परेचर लूज़ मत करें और इजी हो जाए, मैं बस झटपट तैयार हो जाती हूँ, वो मसालते आमेज़ अंदाज में बोली। तो भाभी सुक्का सांस लेकर बाहर निकल गई। यहाँ पे लड़के की माँ बहन आ गई और उन्हें चाय नाश्ता रेडी हो रहा है। आवाज़ें आने लगी कि मेरे तो दो ही बेटे हैं और मैं चाहती हूँ बहू मिले तो ऐसी कि सुख शांति से घरदारी संभाले, सबको लपेट कर चले, वरना आजकल की बहुएं तो आते ही झट बेटे को लेकर अलग हो जाती है। लड़के की माँ बोले जा रही है यहाँ पे मैं चाय लेके आई हूँ। चाय पी, चाय से फारिग हुई, फिर स्टार्ट हो गई। कोई लम्हा देख लें, राहला को देख लें, आई झट सलमान को लेकर अलग हो गई, बाकी सब जाए भाड़ में। नाज ने सर झुकाकर सोचा अभी मेरा एक ही जानने वाली, उसे भी दे मिसाल ले गई। नाज की फ्रेंड थी राहला और जो सलमान था वो नाज के भी जानने वाले लोग में से थे, उन्हीं का मिसाल दे बैठी।
وہ سنے جا رہی تھی بیاہ کر لائے لیکن وہ بھی نہ نبھا کر سکی۔ ماں پیدا کرے پالے جوان کرے لیکن شادی ہوتے ہی بیوی مالک بن جاتی ہے۔ ماں اپنے رخت جگر کو کس طرح سے نظروں سے دور نہیں کرنے کے لیے راضی ہوتی ہے۔ نتیجے کے طور پہ اس بہو کے مسائل جنم لے لیتے ہیں۔ خاتون بڑی ہی اپنا بولے جا رہی ہے، اسی طرح سے سنے جا رہی ہے، اسے بالکل ہی اندر سے یہ لگ رہا ہے کہ اس طرح سے وہ کیا کرے، اسے بالکل سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ تو پھر وہ آہستہ سے بولنے لگتی ہے کہ دیکھیے اس میں بہو کی کوئی غلطی نہیں ہے، یہاں پہ ساری غلطی میں بیٹے کا مانتی ہوں، بیٹا نے تو سمجھنا ہے نا، بہو تو دوسرے گھر کے اولاد ہوتی ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ اگر سلمان جو الگ ہوئے، مان لیا وہ اپنی بیوی کی وجہ سے سن کر الگ ہوا، وہ چاہتا تو دونوں میں توازن برقرار کر سکتا تھا، ماں سے ماں کے رشتے اور بیوی سے بیوی کی طرح دونوں میں برابر رکھنا چاہیے اسے۔ وہ تو خود ہی تو الگ ہو گیا نا۔ اور یہاں پہ آپ بتائیں کس کا گیا؟ سلمان کا گیا۔ سلمان کی ماں بھائی بہن سب اس سے ناراض ہو گئے، ماں باپ، اور دیکھیں نا اللہ بھی تو ناراض ہوں گے نا، اللہ تعالیٰ تو ایسا کرنے سے منع کیے نا، لیکن یہاں پہ تو ساری غلطی سلمان کی ہے، میں نہ مانتی ہوں کہ بیوی کی ہے۔ یہ اتنا بولنا تھا، وہ بولے جا رہی تھی اس طرح سے، اور اماں کا تو بالکل ہی حالت ہی خراب ہو رہا تھا کہ اب کرے تو کیا کرے۔ بالکل ہی اماں چکرا سی گئی تھی کہ کیا ہوگا، اتنا اچھا تو رشتہ تھا اور یہ تو بول بال کے اس طرح سے ساری چیز اب ختم کر دی یہ لڑکی۔ بھابھی بھی یہاں پہ چکرا گئی کہ اماں اور بھابھی کا چہرہ تو فک ہو گیا، کم وقت کو بکرا سکرات بننے کی کیا ضرورت تھی، اماں بڑبڑانے لگی، اچھا بھلا رشتہ تھا گیا کام سے۔ اماں سی ہو گئی بالکل سے، کس طرح سے سمجھایا تھا، ادھر بھابھی بھی بولنے لگی او گاڈ میں نے کتنا سمجھایا تھا ناز کو کہ فاضل بات نہ کرنا، بالکل نہیں سمجھتی ہے یہ لڑکی، جتنا پوچھے بس اتنا جواب دینا، لیکن یہ تو تھوڑا سے آسمان کی سٹوری کیا کیا بیان کرنے لگی، یہ ناول کی وجہ سے بھابھی کی بھی پسینے آنے لگے۔ ادھر سے دیکھیں لڑکا کی ماں اٹھی اور بولی شاباش بیٹا، خوش رہو جیتی رہو، جس لڑکی کے خیالات اتنے اچھے ہو، وہ دوسروں کو درد سمجھتی ہو، جسے اللہ کا ڈر ہو، وہ لڑکی ہی ہمارے گھر کو ٹھیک کر سکتی ہے، وہ لڑکی کبھی کسی کا دل نہیں دکھا سکتی ہے۔ اور خاتون انہیں اور فرت مسرت ناز کا ماتھا چوم لیا اور ناز کو پیار سے بولی یہ انگوٹھی میں اپنی بیٹی سے لے کر اس کی انگلی میں ڈال دیتی ہوں۔ اور اماں اور بھابھی ہکا بکا رہ گئی، اچھا بہن ہم چلتے ہیں اور جلدی ہی شادی کی تاریخ رکھیں گے اور اپنی امانت لے کر جائیں گے۔ وہ محبت سے ناز کی شکل دیکھ کر بولی اور خدا حافظ کہہ کر باہر نکل گئی۔ آئے ہائے بہو یہ آخر کیا ہانک رہی تھی، میرا تو کلیجہ منہ کو آ رہا تھا، یہ الٹا کیسے ہو گیا؟ اماں بیڈ پر گرنے کے انداز میں بیٹھی اور بولی بس اماں کچھ نہ پوچھیے اور ناز کو 25 روپے ہر ماہ عنایت کر دیں اس ناول کے لیے، اس رشتے کار منت سے بہو ہنس کر بولی تو اماں گویا سب سمجھ گئی۔ بہو نے مسکرا کے عقیدت بھری نظر سے ناول پر ڈالی اور اسے ماتھا چوم لیا۔